बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी हूँ। आप मेरा यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने डी चौक के ऊपर एक बार फिर एहतजाज की कॉल दे दी और ये एहतजाज की कॉल गैर मामूली एहतजाज की कॉल है। वो इसकी वजह क्योंकि ये 15 अक्टूबर को होने जा रही है और 15 अक्टूबर को पाकिस्तान के अंदर आलमी अहमियत की जो शंघाई कॉन्फ्रेंस है, एसईओ कॉन्फ्रेंस, उसका इजलास है और उसमें मुल्क भर से जो जितने भी आपके सरबराहान हैं ममालिक के, वो आएंगे। और फिर जो सबसे अहम बात वो ये कि भारत के वज़ीर ख़ारजा जो है वो उस वक्त तशरीफ़ ला रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसी दिन एहतजाज की कॉल दे दी है। उसकी वजह जो है वो उमर अयूब ने अब से कुछ देर पहले शहज़ाद इकबाल के प्रोग्राम में ये बताई कि इमरान ख़ान हमारी रेड लाइन है। और इसके पीछे एक ऐसी ख़बर है जिसके हवाले से 2-3 दिन से बहुत तशवीशनाक ख़बरें चल रही थीं, और वो ये कि इमरान ख़ान साहब की ज़िंदगी जो है वो बहुत ख़तरे में इस वक्त, और उनके साथ अडयाला जेल में अच्छा सलूक नहीं किया जा रहा। कुछ ख़बरें ये भी थीं कि उनके कमरे की जो है वो बिजली बंद कर दी गई है। पिछले तकरीबन 10-15 दिन से उनको बिजली मैसर नहीं है। उनको वो बुनियादी इंसानी हुकूक उनके जो है वो पामाल हो रहे हैं, क्योंकि ज़िंदगी की वो बुनियादी सहूलियात उनको जो है वो मैसर नहीं है। आज एक सहाफ़ी ने ये ख़बर जो है वो आवाम तक पहुंचाई अपने जो सोर्सेज़ हैं उनसे, उनके ज़रिए से, और वो ये कि इमरान ख़ान साहब को जो है इस वक्त कान का शदीद इन्फेक्शन हुआ है, उनके सर में दर्द है और उनको जो है वो पिछले तकरीबन 10 दिन से कैद तन्हाई में रखा हुआ है और उन्हें जो है वो कमरे से बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा। और कमरा जो है वो डार्क है। उन्होंने जो है वो पिछले 10 दिन से सूरज नहीं देखा। उमर अयूब साहब ने ये रीज़न दी और कहा कि हम एहतजाज की कॉल देते हैं, और ये बड़ी जेन्युइन है या नहीं है इस पे आप अपनी राय ज़रूर रख सकते हैं। लेकिन उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मौक़िफ़ है वो ये है कि हमारे लिए जो इमरान ख़ान है, उनकी ज़िंदगी, उनकी जान और उनकी सेहत सबसे ज़्यादा अहम है। तो अगर हुकूमत इमरान ख़ान साहब से उनकी फ़ैमिली को मिलने अगर दे देती है, उनके वकला को मिलने दे देती है, तो मेरा नहीं ख़्याल कि हुकूमत को के लिए ये कोई एक बहुत बड़ी डील है। तो हुकूमत को भी दूसरी तरफ से जो है वो थोड़ा सा मैच्योरनेस का मुज़ाहिरा करना चाहिए, क्योंकि इसमें किसी का नुकसान नहीं होगा, मुल्क का नुकसान होगा। और पूरे का पूरा मामला जो है वो इस वक्त हुकूमत की डी में है कि वो क्या फ़ैसला करते हैं। क्या वो अपनी अना को बीच में लाएंगे या फिर जो मुल्क की डिग्निटी है, मुल्क की डिग्निटी सबसे पहले है, जिसका आप ज़िम्मेदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को समझते हैं, उतने ही ज़िम्मेदार आप लोग भी हैं, क्योंकि इमरान ख़ान साहब एक छोटी पर्सनैलिटी नहीं है। अगर तो आपने उनको गैर कानूनी, गैर आइनी और बोगस किस्म के केसेस में अडयाला जेल में रखा ही हुआ है, तो कम अज़ कम आप उनको बुनियादी इंसानी हुकूक जो हैं वो तो फ़राहम कर सकते हैं। और ये जो फैमिली का राइट होता है और जो वकला का राइट होता है कि वो अपने लोगों से जेल में जाकर मुलाकात कर सकते हैं, उनका हाल अहवाल पूछ सकते हैं कि वो किस हाल में है, किस में नहीं है। तो आप, और इस क्रूशल पॉइंट पे जिस वक्त फैमिली बहुत ज़्यादा कंसर्न है कि आपने पिछले कई दिन से पाबंदी लगा रखी है कि आप नहीं मिल सकते इमरान खान से, तो दिस इज़ द वेरी इंपॉर्टेंट टाइम टू डिसाइड फॉर द गवर्नमेंट कि वो जो है वो इस मुल्क में एसईओ कॉन्फ्रेंस जो है वो पुरअमन तरीके से होने देना चाहती है या नहीं होने देना चाहती, ये उन पर डिपेंड करता है। अब ये जो कॉल आई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, ये दूसरी बड़ी कॉल होगी। इससे पहले अली अमीन साहब का जो है वो एक हो चुका है तजर्बा। उसके बाद सवाल ये लोग उठा रहे हैं कि क्या अली अमीन गंडापुर पर लोग जो है दोबारा ट्रस्ट करके डी चौक आएंगे, निकलेंगे एहतजाज के लिए या नहीं निकलेंगे। इसका आसान सा जवाब है, ना पहले लोग अली अमीन गंडापुर साहब के लिए निकले थे और ना अब जो लोग निकलेंगे वो अली अमीन गंडापुर साहब के लिए निकलेंगे। पहले भी इमरान ख़ान की वजह से निकले थे और इस बार अगर अवाम निकलेंगे, लड़ेंगे, तो भी जो है वो इमरान ख़ान साहब की के लिए जो है वो लड़ेंगे, निकलेंगे, एहतजाज करेंगे। और फिर ये देखना ज़रूरी है, ये देखना अहम है कि 15 अक्टूबर से पहले हुकूमत क्या फ़ैसला करती है। क्या हुकूमत जो है वो एक बहुत ही बुनियादी किस्म का की जो डिमांड है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो मानती है या नहीं मानती। ये उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो इस एसईओ कॉन्फ्रेंस को सबोताज करना चाहती है या फिर मुल्क की तशख़्ख़ुस को, मुल्क की डिग्निटी को जो है का ख़्याल करते हुए
آپ جو ہے وہ عالمی سطح پہ جو امیج دینا چاہتے ہیں اس کو برقرار رکھنے میں تھوڑی سی میچورٹی دکھائیں گے، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ لیکن جو آج تک کی خبر ہے اس سے تو لگتا نہیں ہے، چونکہ عدالت بھی سیریس نہیں نظر آتی، انتظامیہ بھی سیریس نظر نہیں آتی اس خبر کو دیکھ کے کہ جو عمران خان صاحب کی بہن اس وقت باہر ہیں، نورین خانم، جو کہ حسان نیازی صاحب عمران خان صاحب کے جو بھانجے ہیں، اس وقت ملٹری کورٹس میں اور ملٹری تحویل میں ہیں۔ وہ نورین خانم جو ہے اس وقت باہر ہیں، باقی جو علیمہ خان ہیں، عظمیٰ خان ہیں، یہ دو بہنیں عمران خان صاحب کی اس وقت جو ہے وہ پولیس کسٹڈی میں ہیں، جیل میں ہیں، اور وہ بھی قید و بند کی صحبتیں جو ہیں وہ برداشت کر رہی ہیں۔ تو نورین خانم صاحبہ کو اجازت نہیں ملتی عمران خان صاحب سے ملنے کی، یہ آج کی خبر میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو اس پوری صورتحال میں جو چیزیں آپ بہت زیادہ شدت اختیار کریں گی، وہ جو ہے وہ اس پہ ضرور، اس پہ گورنمنٹ کو بھی سوچنا چاہیے اور تمام سٹیک ہولڈرز کو بیٹھ کر بات کرنی چاہیے کہ یہ جو معاملہ ہے اب آئینی ترمیم سے ہٹ کر بات آگے چل گئی ہے، تو آپ اس پہ جو ہے بات کیجئے، کیونکہ ایک پارٹی ہے، یہ کوئی دہشت گرد لوگ نہیں ہیں، تو ان کی جو ایک آئینی اور قانونی جو ڈیمانڈ ہے اس پر ضرور جو ہے وہ عدالتوں کو بھی سوچنا چاہیے، نظام کو بھی سوچنا چاہیے کہ یار آپ ملک کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں۔ یہ معاملہ جو ہے اتنا اہم جو ہے وہ آپ لوگ خود بنا رہے ہیں اس پورے معاملے کو، اور اتنی کوئی بڑی بات نہیں ہے گورنمنٹ کے لیے۔ گورنمنٹ شوڈ ڈیل ان گڈ سینس۔ تو اس پورے معاملے میں جو اب آئینی ترمیم کھڑی ہے، آئینی ترمیم میری اب تک کی اطلاعات کے مطابق نہیں ہونے جا رہی، کیونکہ فار دا ٹائم اس وقت تک تاحال گورنمنٹ کے پاس نمبر پورا نہیں ہے، نہ ہی قومی اسمبلی کے اندر اور نہ ہی سینٹ کے اندر۔ اگر قومی اسمبلی کے اندر یہ جوڑ توڑ کر کے فراڈ کر کے کسی نہ کسی طرح سے نمبر پورا کر لیتے ہیں، تو سینٹ میں جو ہے وہ ان کے پاس نمبر جو ہے ایبسولوٹلی پورا نہیں ہے۔ تو اس پورے معاملے میں اگر پھنستی ہے تو گورنمنٹ پھنستی ہے، اور پیپلز پارٹی کیوں زور لگا رہی ہے اس پورے معاملے میں، یہ سمجھ سے بالا تر لوگوں کے لیے ہے، لیکن مجھے بالکل آبویس نظر آ رہا ہے، کیونکہ زرداری صاحب اور ان کے بیٹے ہمیشہ یوں کرتے ہیں کہ نون لیگ کو کسی مشکل میں دھکیل کر خود پیچھے ہو جاتے ہیں۔ تو اس بار بھی ممکنہ طور پر بہت سے لوگ یہ چاہتے ہوں گے کہ نون لیگ جس دلدل میں پھنس چکی ہے اس دلدل سے واپس کبھی مت نکل پائے۔ تو اس پورے میں جو پیپلز پارٹی کی کوشش ہے وہ یہ ہو سکتی ہے کہ گورنمنٹ کو ایک بار، جو نون لیگ کی گورنمنٹ ہے، اس کو دھکیل کے خود جو ہے اس سے بری و ذمہ ہو جائیں، اس پورے معاملے میں جو ہے وہ اپنے آپ کو صاف کر لیں، کلیئر کر لیں۔ آخری جو چیز ہے وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے متعلق ہے، کیونکہ انہوں نے جو ہے آج ایک سرکاری ڈنر، جو کہ آخری ڈنر ہوا کرتا ہے کسی بھی چیف جسٹس کا، اس میں جانے سے انکار کیا ہے، اور اس کی ریزن انہوں نے بتائی ہے کہ وہ کسی سرکار کے پیسے پر ہونے والے ڈنر میں شریک نہیں ہوں گے۔ اصل وجہ یہ نہیں تھی، اصل وجہ بعد میں سامنے آتی ہے کہ جو 14 کے 14 ججز ہیں، سپریم کورٹ کے سینئر ترین ججز، انہوں نے اس ڈنر میں آنے سے انکار کر دیا ہے۔ اس کے بعد جو قاضی صاحب اگر اس ڈنر میں جاتے تو پھر ان کی کیا عزت رہ جاتی۔ تو یہ وہ جاتے جاتے دنوں کی وہ معاملات ہیں جو کہ آپ تک کلیئرٹی کے ساتھ پہنچنے بہت ضروری ہیں، کیونکہ کچھ لوگ جو ہیں وہ صرف فرمائشی خبریں دیتے ہیں، تو ان فرمائشی خبروں سے جو چیزیں آپ تک پہنچتی ہیں وہ ڈسرپٹیو ہوتی ہیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ آپ تک جو ہے وہ مکمل سچ پہنچنا چاہیے۔ اس ویڈیو سے اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ تب تک اپنا، اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔